Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. I hope all of you are fine. कुछ दिन पहले लिंक्डइन पे टोनी रॉबिन्स साहब ने एक वीडियो शेयर की जिसका नाम था ईटिंग आवर वे टू एक्सटिंक्शन। उस वीडियो में कुछ ऐसे हक़ाइक़ पेश किए गए कि जिन पे आमतौर पे बात ही नहीं की जाती। तो उस वीडियो को देखने के बाद मैंने सोचा कि मैं क्यों ना इसका जो मैसेज है वो मैं अपनी वीडियो एक रिकॉर्ड करूं और ज़्यादा लोगों तक पहुंचाऊं, और एटलीस्ट कम अज़ कम उन लोगों तक जो इंग्लिश नहीं समझ सकते। तो उसके लिए फिर मैंने उस वीडियो को जिस कंपनी ने बनाई है उनसे कांटेक्ट किया और उनसे परमिशन मांगी कि अगर मैं आपके वीडियो क्लिप्स या पिक्चर्स जो हैं वो उनको यूज़ कर सकूं। तो दे आर वेरी काइंड। उन्होंने ना सिर्फ ये कि मुझे परमिशन दी, परमिशन लेटर भेजा, बल्कि उन्होंने मुझे अपनी जो वीडियोस की और उनके ओरिजिनल फ़ोटोज़ की फ़ाइल्स भी भेज दी कि मैं उनको यूज़ कर सकती हूँ। तो मैं उस टीम का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने मुझे इस चीज़ की इजाज़त दी है। उनकी परमिशन से मैं जो भी क्लिप्स और वीडियोस यूज़ करूँगी अपनी वीडियो में, और अल्लाह करे कि ये मैसेज ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इसको प्लीज़ सुनें और हर बंदे तक पहुँचाने की कोशिश करें, क्योंकि हम अब उस वक्त पे पहुँच चुके हैं जब हमारा सर्वाइवल इस ज़मीन के ऊपर अब तकरीबन नामुमकिन होता जा रहा है। तो मैंने फिर दोबारा जब उस वीडियो को देखा तो मैंने उसमें से नोट्स लिए और मैंने कुछ जो फैक्ट्स हैं उनको लिखा, जिनको मैं अपनी वीडियो में अब आपसे शेयर करने जा रही हूँ। तो प्लीज़ मेरे साथ रहिए, सुनिए, समझने की कोशिश कीजिए कि हमारी ज़मीन जो है वो कितने बड़े ख़तरे में है। पहला पॉइंट उन्होंने ये बताया कि अगले 10 या 20 साल के अंदर हमारी ज़मीन जिस तरह की हम उसको आज देख रहे हैं ना, वो इससे टोटली डिफरेंट होगी। तो 10-20 साल का अरसा बहुत ज़्यादा अरसा नहीं है। इसके असरात हम ऑलरेडी देख रहे हैं अपनी ज़मीन पे कि हमारी ज़मीन के साथ क्या हो रहा है। लेकिन अगले 10 और 20 साल के अंदर ये इस ज़मीन की शक्ल बदल जाएगी। इस वीडियो में जो उन्होंने मेन बात की ना, उसमें बहुत ज़्यादा ज़ाहिर है उन लोगों ने एक्सपर्ट्स की ओपिनियंस को रिकॉर्ड किया है, डॉक्टर, साइंटिस्ट के। उन्होंने कहा कि एक ऐसा फैक्ट जो कि ज़रई जानवरों की ज़राअत है, यानी ज़रई जानवर पालना जिनका कि हम गोश्त खाते हैं, जैसे कि गायें हैं, मुर्गियाँ हैं, फ़िश फार्मिंग है, वेस्टर्न दुनिया में पिग्स रेज़ किए जाते हैं। ये एक ऐसी चीज़ है, एक एक्सपर्ट के मुताबिक कि कमरे में एक ऐसा एलिफेंट है, ऐसा हाथी है जिसके बारे में कोई बात करना ही नहीं चाह रहा। Became aware during that same period of time that there was another factor that was going undiscussed, and that is the role of animal agriculture, which I could see was playing some significant role around the planet, but this was the elephant in the room no one wanted to talk about. और ये हमारी ज़मीन को तबाह करने की सबसे बड़ी वजह इस वक्त बन रहा है। उन सारी चीज़ों से बड़ी वजह जिनका हम ज़िक्र करते हैं, यानी कि पोल्यूशन का, एयर पोल्यूशन का, कार्बन डाइऑक्साइड का ज़्यादा होना, या गाड़ियों का, या फैक्ट्रियों का धुआं, या समंदर में कूड़ा फेंकना, इन सारी चीज़ों से भड़ के जो ज़मीन को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है। और उसको मैं आगे आपको सारी उसकी डिटेल्स और फैक्ट्स बताती जाती हूँ, और आप इसको समझने की कोशिश करें कि ये क्या हो रहा है और ये किस तरह हमारी ज़मीन को मिल के, ख़ास तौर पे जो एडवांस कंट्रीज़ हैं उनका इसमें ज़्यादा हाथ है इस ज़मीन को ख़राब करने का। लेकिन चूँकि ज़मीन हमारी एक ही ज़मीन है जिस पे सभी रह रहे हैं, चाहे वो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, चाहे वो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, ख़राब इसको कोई एक भी करे, भुगतना इसको हम सब ने है। नंबर 3 फैक्ट ये है कि 2009 में नेस्ले ने एक रिसर्च की और उनकी रिपोर्ट के मुताबिक कि अगले 30 साल में दुनिया में जो पीने का पानी है, फ्रेश वाटर, वो ख़त्म हो जाएगा। तो ये 2009 की रिसर्च है, अब 2022 है। 2009 से 39 तक 30 साल बनते हैं, तो अब सोच लें कि कितना टाइम रह गया है। 15, 16, 17 साल रह गए हैं
جبکہ دنیا سے پینے کا پانی بھی ختم ہو جائے گا۔ نمبر 4 فیکٹ یہ ہے کہ جو بہت زیادہ جنگلات کو کاٹا جا رہا ہے وہ اس لیے کاٹا جا رہا ہے کہ جو جانور ہم ریز کرتے ہیں گوشت کھانے کے لیے، کیونکہ پچھلی کچھ دہائیوں میں دنیا کے اندر گوشت کی ڈیمانڈ بہت زیادہ بڑھی ہے۔ ان گوشت کھانے والے جانوروں کو پالنے کے لیے جو ان کو چارہ کھلانا ہے اس کے لیے زمین کے جو درخت ہیں وہ کاٹے جا رہے ہیں۔ ان پہ فارمنگ کی جاتی ہے، درخت کاٹ کے اس پہ فارمنگ کی جائے گی، تو اس فارمنگ کے لیے پھر اس کے اوپر جو سنتھیٹک فرٹیلائزرز اور پیسٹیسائڈز ڈالے جاتے ہیں وہ بھی اس کے اوپر ایک ایڈ آن کر رہے ہیں زمین کے کو ڈسٹروائے کر۔ To make way for the animals we desired to eat. As these animals weren't allowed to roam free as they naturally do in the wild, their grazing areas soon became empty. And so, of course, we needed to feed them. So again we slashed and burned our way through more and more forests, sowed the ground with genetically enhanced corn and soya, and then doused it in pesticides, herbicides, and synthetic chemical fertilizer. نمبر 6 فیکٹ ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ اینیمل ایگریکلچر نے زمین کی شکل جو ہے وہ بدل دی ہے، یعنی اس کو ہماری زمین کو سب سے زیادہ تباہ کرنے میں جو حصہ ہے وہ ان زرعی جانوروں کا ہے۔ اور اس وقت جتنی زمین ان کے چارے کے لیے، ان کا چارہ اگانے کے لیے استعمال ہو رہی ہے اتنا انسانی خوراک اگانے کے لیے نہیں ہو رہی۔ نمبر 7 فیکٹ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ برازیل دنیا کا ایک ایسا ملک ہے جو سوئے اگاتا ہے اور پھر ساری دنیا میں وہاں سے ایکسپورٹ کیا جاتا ہے، جو کہ ساری دنیا کے اندر جہاں پہ فش اور چکن ہے ان کو اور پگز کو اور کاؤز کو فیڈ کیا جاتا ہے اس سوئے سے۔ اور برازیل وہ ملک ہے جہاں پہ دنیا کے سب سے زیادہ رین فارسٹ پائے جاتے ہیں، اور رین فارسٹ ایک بہت بڑا اثاثہ ہے اس زمین کا، جن کو کہ تیزی سے کاٹا جا رہا ہے سوئے اگانے کے لیے، جو کہ جانوروں کی خوراک ہے، اور اس سے صرف یعنی کہ پیسے کمانے کے لیے۔ فارسٹ جو ہیں وہ نہ صرف یہ کہ بہت ساری ہزاروں سپیشیز کا جو ہے وہ گھر ہیں کہ اس میں بہت سارے جانوروں کی اقسام رہتی ہیں، بلکہ وہ ہماری زمین کے ٹیمپریچر کو ریگولیٹ کرتی ہیں، زمین کے ٹیمپریچر کو ٹھنڈا کرتی ہیں، ہمیں آکسیجن دیتی ہیں۔ ہر سال 18 ملین ایکڑ فارسٹ کاٹے جا رہے ہیں، اور اس وقت ہماری زمین کے اوپر جتنے بھی جنگلات تھے اس میں سے آدھے کٹ چکے ہیں۔ 2018 میں ایک رپورٹ آئی جس کے مطابق اینیمل ایگریکلچر جو ہے اس کا جو زمین کو تباہ کرنے میں یا پولوٹ کرنے میں حصہ ہے، وہ جتنی پیٹرولیم کی کمپنیاں ہیں یعنی کہ ایکسن، بی پی اور موبل، شیل وغیرہ، ان چاروں سے بڑھ کے جو ہے وہ اینیمل ایگریکلچر نقصان دے رہا ہے زمین کو۔ کیوں دے رہا ہے؟ کیونکہ جو جانور ہیں وہ گرین ہاؤس گیسز جو ہیں ان کا امیشن جو ہے وہ ان سے ہوتا ہے۔ دنیا میں جتنے بھی بڑے اس اینیمل ایگریکلچر کے بزنس اونرز ہیں یا بزنس کمپنیاں ہیں، وہ اپنی حکومتوں کو ایسی پالیسیز نہیں بنانے دیتی جو کہ زمین کے حق میں یا زمین کے فائدے میں ہوں۔ 2013 میں یونائٹڈ نیشنز کا جو فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن ہے اس کی رپورٹ کے مطابق ان ایڈوانس ملکوں کی جو حکومتیں ہیں ان کے فیصلے بزنس کمپنیوں کے حق میں جاتے ہیں، ہماری زمین کے حق میں نہیں ہیں، اور یہ نہیں کرنے دیتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سو کالڈ جو ڈیموکریٹک ملک ہیں ان کے اندر بھی ڈیموکریسی اس طرح کام کرتی ہے کہ ان کے اندر جو لابیز ہیں، جو بڑے جن لوگوں کے اپنے بڑے فائدے ہیں، یعنی چاہے وہ بزنس کے لوگ ہوں، کارپوریٹ کے ہوں یا اور آرگنائزیشنیں ہوں، یہ لوگ جو ان کے سیاستدان ہیں یا ان کے کانگریس کے یا لوگ یا پارلیمنٹیرین ہوتے ہیں، ان کو یہ رشوتیں دے کے اپنی مرضی کے قانون بنواتے ہیں۔ تو کرپشن کا آپ لیول دیکھ لیں کہ ان ملکوں کے اندر بھی کس حد تک ہے کہ نو بڈی کیئر کہ اس زمین کے اوپر جس پہ ہم رہ رہے ہیں اس کا ہم کتنا نقصان کر رہے ہیں۔ اور یونائٹڈ نیشنز کی جو آرگنائزیشنیں ہیں وہ رپورٹس پیش کیے جا رہی ہیں کئی سالوں سے، اس کے باوجود بھی
उन पे कोई कान नहीं धर रहा। एक और चीज़ जो फैक्ट नंबर 12 है वो ये है कि नॉर्वे दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है जो फ़िश प्रोड्यूस करता है, यानी सैमन और कॉड फ़िश को प्रोड्यूस करने वाला दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क, और फिर सारी दुनिया को एक्सपोर्ट करता है। तो और फ़िश जो है वो फार्म्स में रेज़ की जाती है। वो फ़िश जब ज़ाहिर है उस फ़िश को उन्होंने सारी दुनिया में एक्सपोर्ट करना है, तो फ़िश इतनी देर तक फ्रेश नहीं रह सकती, उसके ऊपर लाइस आ जाती हैं, उसमें कीड़े पड़ जाते हैं। तो उनको प्रिवेंट करने के लिए, उनको मारने के लिए ये लोग फ़िश को केमिकल्स में डुबोते हैं, उसको हाई हीट के ऊपर उस फ़िश को साफ़ किया जाता है, और उसके बाद वापस उसको फार्म्स में जब डालते हैं तो वो सारे केमिकल्स समुद्रों में शामिल हो रहे हैं, जिसकी वजह से समुद्रों का पानी टॉक्सिक होता जा रहा है। As a result, pesticides, disinfectants and antibiotics are used extensively to keep the fish alive long enough to go to market. तो फ़िश फार्मिंग आप देख लें कि कुछ लोग कहते हैं जी हम गोश्त नहीं खाते, हम फ़िश खाते हैं क्योंकि फ़िश हेल्दी होती है, लेकिन अगर आप इस ओरिजिनल वीडियो को देखें तो आप डर जाएंगे देख के कि फ़िश किस तरह पकड़ी जा रही है, किस तरह फार्म की जा रही है, किस तरह एक्सपोर्ट की जा रही है, और वो कितनी टॉक्सिन है, ना सिर्फ उन लोगों के लिए जो खाते हैं उसको, बल्कि पूरे समुद्रों को उन्होंने कितना टॉक्सिक कर दिया है। टोनी रॉबिन्स साहब को उन्होंने इंटरव्यू किया इस वीडियो के अंदर, उन्होंने उनको इनवाइट किया, तो टोनी साहब ने अपना एक एक्सपीरियंस शेयर किया कि मेरी सेहत जो है ना, मैं बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड फील करता था, मेरी शॉर्ट टर्म मेमोरी ख़राब होती जा रही थी। तो मुझे मेरे डॉक्टर ने कहा कि तुम अपना जो है ना वो मेटल टेस्ट कराओ। मैंने जब वो टेस्ट कराया तो कहता है कि मुझे डॉक्टर की कॉल आई। जिस डॉक्टर ने भी टेस्ट किया उसने पहले तो पूछा कि क्या ये बंदा हॉस्पिटल में एडमिट है, मेरी इससे फ़ोन पे बात कराओ। कहते हैं कि जब मैंने अपने डॉक्टर से बात की तो उसने कहा कि तुम अभी तक ज़िंदा कैसे हो। 0 to 5 के स्केल पे, जिस पे कि 5 टॉक्सिन गिना जाता है, टोनी का जो मर्करी लेवल था, मर्करी पॉइजनिंग उनके बॉडी में थी, वो 123 पॉइंट थी। तो आप इससे अंदाज़ा कर लें कि, और टोनी साहब कहते हैं कि मुझे कहाँ से आई, कहते हैं कि मैं पिछले 12 साल से वीगन हूँ और मैं गोश्त नहीं खाता, और मेरे खाने में ज़्यादातर सैमन फ़िश और सैलड्स होता है। तो वो सैमन फ़िश से जो मर्करी पॉइजनिंग है वो उनके बॉडी में इस हद तक हो गई थी कि उनकी सेहत को बहुत बुरी तरह अफेक्ट कर रही थी, और वो समझ रहे थे कि शायद इस तरह का इफेक्ट था जैसे किसी ने उनको जहर दिया हो या किसी ने पॉइजन करने की कोशिश की हो। Great to see you. Great to see you as well. Thanks for coming. Not at all. Thank you. A pleasure being here. So I wanted to ask you if you could share with us what exactly it was you began to feel when you realized something was going wrong. I was exhausted more than usual, and then I was losing short-term memory, and that scared the hell out of me. And then I tore my rotator cuffs in a really intense snowboarding accident. And the doctor said, "Do you want to do your metals test?" And I said, I got my amalgams out 25 years ago. He goes, "There's so many metals in the environment, you should do it." So I did. I get a phone call a week later, and I said to my assistant, "Just have him send the report." And he said, "No, it's an emergency. He has to speak to you." And I was like, no one wants to hear that. And so I called him up, and he said, "Tony, I showed your blood tests. You have extreme mercury poisoning. On a 0 to 5 scale, which is what we measure, 5 being toxic, you're 123. The doctor said, how long has this man been in the hospital?" And I just got off stage. So I said, I can't understand this. So I went out, and they thought, maybe someone was trying to poison me because the number was so high. And I was very disciplined. I was a vegan for 12 years, and then I just went salad fish, and they brought Ground of 7 billion people, and farms saturate their fish with chemical feed. Eating fish has never been so toxic. Our oceans have become humanity's sewers. Everything eventually flows into the sea. So if you had a, time machine that could go back before the Industrial Revolution, it's a different story. But now, the highest levels of many of these persistent organic pollutants, we're talking about, DDT and PCBs and dioxins, the highest levels in our food supply are found in... एक और पॉइंट जो कि एक डॉक्टर न्यूमैन है, उन्होंने कहा कि अब लोग कहेंगे कि अगर हम फ़िश ना खाएं तो फिर हम ओमेगा 3 कहाँ से लें, तो जो कि हमें फ़िश से मिलता है या फ़िश ऑयल से मिलता है। अक्सर लोग ओमेगा 3 के सप्लीमेंट्स भी यूज़ करते हैं।
تو انہوں نے کہا کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ فش اومیگا 3 کہاں سے لیتی ہیں. فش بیسیکلی اوشن کے اوپر جو ایلگی ہوتی ہے اس کو کھاتی ہیں جو کہ پلانٹس ہیں, اور اس سے پھر وہ اومیگا 3 بناتی ہیں جو کہ فش کھانے سے ہم لیتے ہیں. اور اگر ہم بھی پلانٹ بیس اومیگا 3 لیں, یعنی ایسے پلانٹس یوز کریں جس میں انہوں نے ریفر کیا کہ جو فلیکس سیڈز ہیں جن کو ہم السی کے دانے کہتے ہیں, دے آر رچ ود اومیگا 3, تو ان کے کھانے سے ہمارا جسم جو ہے وہ خود پھر اومیگا 3 جو ہے اس کو یا فیٹی ایسڈ جس کے پروڈیوس کرنا شروع کر. ہمارے اوشن ہے وہ اس وقت پلاسٹک سے بھر چکے ہیں, اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اگر ہمارا یہ خیال ہے نا کہ جو گاربیج ڈمپ کیا جاتا ہے اس وقت, یعنی کہ سارے کا سارا گاربیج جو سمندروں میں ڈمپ کیا جاتا ہے, کہ شاید پلاسٹک اسٹرا استعمال کرنے سے یا پلاسٹک کی بوتلوں سے سمندر میں جو ہے وہ پلاسٹک بڑھ رہا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ حقیقت اس کا نمبر بہت تھوڑا ہے ایز کمپیئر ٹو جو ایکچوئل حقیقت ہے, اور وہ حقیقت یہ ہے کہ سمندر کے اندر 85% پلاسٹک جو ہے وہ اس فش فارمنگ کے جو ڈسکارڈڈ گیئر ہوتے ہیں, یعنی کہ جو نیٹس اور جو ٹولز جو وہ یوز کرتے ہیں فش کو پکڑنے کے لیے, جب وہ ٹوٹ جاتے ہیں تو وہ سمندر میں پھینک دیتے ہیں, وہ اتنے زیادہ ہیں کہ اس کو مقابلتاً جو پلاسٹک باہر سے ہم پھینک رہے ہیں سمندروں میں گاربیج کی شکل میں وہ 15% ہے, اور فش گیئرز جو ہیں وہ 85% ہے. اور سمندروں کے اندر اتنا کو پلاسٹک ہو چکا ہے, مائکرو پلاسٹک, کہ اب جو سمندر کی مخلوقات ہیں وہ اس کو کھاتی ہیں, ان کے جسموں کے اندر پلاسٹک ہے, اور وہی سی فوڈ جب ہم کھاتے ہیں تو وہ پلاسٹک ہمارے جسم کے اندر کنورٹ ہو رہا ہے, واپس آ رہا ہے. Unaware that the tiny particles are made up of toxic chemicals, the plankton consume them indiscriminately. The researchers observe how the chemicals accumulate within the organs of these small marine creatures. The toxic plankton are then eaten by larger fish, and researchers have found that much of the fish that we are eating today has bioaccumulated these chemicals within their flesh. اس وقت 26,000 جو اسپیشیز ہیں وہ انڈینجرڈ ہیں, یعنی کہ ایکسٹنکٹ ہونے کے خطرے میں ہیں, اور بائی 2045 اتنی کچھ اسپیشیز دنیا سے ختم ہو چکی ہوں گی کہ ہماری زمین پوری کلیپس ہو جائے گی, ایکولوجیکل کلیپس ہو جائے گا اس کا, یعنی کہ زمین زندہ نہیں رہتی. فلوریڈا انٹرنیشنل یونیورسٹی کی ایک اسٹڈی پبلش ہوئی جرنل سائنس آف ٹوٹل انوائرمنٹس میں کہ سب سے بڑی جو بایو ڈائیورسٹی کی وجہ ہے وہ اینیمل ایگریکلچر ہے. اور انہوں نے کہا کہ اگر اس وقت ساری دنیا کے لوگ گوشت کھانا چھوڑ دیں اور صرف پلانٹ بیس خوراک کھائیں, یعنی کہ جو اگا کے کھائی جاتی ہے, تو 75% امکانات ہیں کہ ہم اپنی زمین کو بچا سکتے ہیں. نیکسٹ پوائنٹ یہ تھا کہ ایک اور ریسرچ انجن ہے ایکوزیا, جو کہ سملر ٹو گوگل کی طرح کا ہے, وہ اپنا ریونیو جو ان کو ایڈورٹائزمنٹ سے ملتا ہے اس کو اب لوکل کمیونٹیز کو پے کر رہے ہیں یہ دینے کے لیے کہ وہ لوگ زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں اور جتنے کے جنگلات ہم کاٹ چکے ہیں ان کو دوبارہ اگائیں, کیونکہ اس کے بغیر کوئی چوائس نہیں ہے. بہت سارے پاکستانی یہ سوچتے ہوں کہ ہمارے ملک میں تو لوگوں کو گوشت کھانے کو ملتا ہی نہیں, ہمیں اس سے کیا فرق پڑتا ہے, کیونکہ گوشت کھانا پاکستان میں تو بہت بڑی لگژری ہے, لیکن پاکستان میں چکن بہت زیادہ کھایا جاتا ہے ایز کمپیئر ٹو جو دوسرا میٹ ہے, اور فش بھی شاید اتنی نہیں کھائی جاتی جتنی کہ باقی دنیا میں کھائی جاتی ہے. تو چکنز جو ہیں وہ جس طرح ریز کیے جاتے ہیں, کیا خوراک وہ کھاتے ہیں, اس کے بارے میں بھی میں اگلی آپ سے بات کرتی ہوں کہ جو 70 بلین لینڈ اینیملز ہیں, یعنی کہ ان میں سے 90% چکن ہیں, جو کہ 90% 70 بلین کا 90% مطلب ہے 63 بلین. دیکھا جائے تو
चिकन एनवायरनमेंट के लिए उतने बुरे नहीं हैं, उतना नुकसान नहीं दे रहे जितना कि रेड मीट प्रोड्यूस करने वाले जानवर दे रहे हैं। लेकिन अगर जैसे कि रेड मीट छोड़ के अगर चिकन ही खाया जाए तो हमारी ज़मीन को कुछ 10% फ़ायदा हो सकता है, लेकिन अगर चिकन भी ना खाए जाएं तो हमारी ज़मीन और टोटली प्लांट फूड पे आ जाएं तो 100% फ़ायदा जो है वो हमारी ज़मीन को मिल सकता है। अमेरिका के अंदर अक्सर ये होता है कि यहाँ पे फार्मर्स को गवर्नमेंट कर्ज़े देती है, तो इसके फिगर्स ये हैं कि जो फार्मर्स फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स उगाते हैं उनको 20 मिलियन की हर सालाना ग्रांट मिलती है, और मीट और डेयरी की इंडस्ट्री जो है उसको 38 बिलियन की ग्रांट मिलती है। 21 पॉइंट जो मैंने नोट किया है वो ये है कि गोश्त खाने से, चाहे वो रेड मीट खा रहे हैं आप, चाहे वो चिकन का खा रहे हैं, जो बीमारियां दुनिया में पैदा हो रही हैं और जो हम इंसानों के अंदर आ चुकी हैं वो हाई राइज पे हैं। Let on these swine factory farms, these chicken factory farms, we're gonna, end up with one of these viruses that's not only deadly to chickens, but can jump and transmit human to human and cause the next human pandemic. तो उसके कुछ फिगर्स ये हैं कि स्वाइन फ्लू से 500,000 लोग मरे थे जो कि पिग्स से निकला था। एड्स एंड एबोला वायरस केम फ्रॉम ईटिंग वाइल्ड एनिमल्स। मर्स जो है वो बीमारी कैमल्स और कैमल का मिल्क पीने से हुई थी, दुनिया में आई थी। सार्स जो है वो और कोविड, ये दोनों इन एनिमल्स की जो वेट मार्केट्स हैं, यानी कि जिस तरह जहाँ इनको रखा जाता है, जितनी गंदी वो एनवायरनमेंट होती है, जितने कुछ जरासीम उसमें प्रोड्यूस होते हैं, वहाँ से सार्स भी और कोविड भी निकला है। बर्ड फ्लू जो है वो चिकन से पैदा हुआ था, और मीज़ल्स जो हैं वो काउज से। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ऑलरेडी इस बात से वार्न कर दिया है कि अब हम एक पोस्ट एंटीबायोटिक इरा की तरफ जा रहे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा मुहलिक होगा। इसका मतलब ये है कि हमारे जिस्मों के अंदर इतनी को एंटीबायोटिक्स हैं कि अब मज़ीद एंटीबायोटिक्स हमारे पे असर करना छोड़ देंगी, और हो सकता है कि किसी की स्किन पे हल्की सी स्क्रैच आ जाए तो वो उससे मर जाए। यानी इतना ख़तरनाक वक्त आने वाला है जिसकी तरफ हम बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। और ये नहीं है कि हम एज अ ह्यूमन एंटीबायोटिक्स बहुत ज़्यादा ले रहे हैं या खा रहे हैं, इस वजह से ऐसा हो रहा है। हमारे जिस्मों में इस दुनिया में जितने भी एंटीबायोटिक्स बन रहे हैं उनमें से 75% एंटीबायोटिक्स इन जानवरों को दिए जाते हैं, और इन जानवरों के ज़रिए वो हमारे जिस्मों में एंटर हो रहे हैं। चाहे डायरेक्ट एंटीबायोटिक खाएं या ना खाएं, लेकिन गोश्त खाने की वजह से जितना एंटीबायोटिक्स हमारे जिस्म में जा रहा है वो हमें उससे इस तरह कर देगा प्रोन के इसके बाद एंटीबायोटिक्स हमारे पे असर करना छोड़ देंगे। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि 2050 तक ज़्यादा लोग एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस से मरेंगे एज़ कम्पेयर टू कैंसर, यानी उतने लोग कैंसर से नहीं मरेंगे जितने के एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस से मरेंगे। दुनिया में जितनी इस वक्त गर्मी है उसकी वजह से वाटर साइकिल चेंज हो गया है। वाटर साइकिल अल्लाह ताला का एक कुदरत का निज़ाम है कि किस तरह ज़मीन से पानी गर्म हो के ऊपर भाप की शक्ल में उठता है, ऊपर जाके बादल बनाता है, फिर बादल वापस बारिश बरसाते हैं, और ज़मीन को जितना पानी चाहिए उसको अल्लाह ताला प्रोवाइड करते हैं। हमारी जो दखलंदाजी अपनी ज़मीन को ख़राब करने में है, उससे ये हुआ है कि ज़मीन का यानी कि अल्लाह के इस निज़ाम को हमने डिसरप्ट कर दिया, ख़राब कर दिया। ज़मीन की हीट से जितना पानी अब ऊपर जा रहा है उसने बादलों के बनने के सिस्टम को ख़राब कर दिया है, और जिसकी वजह से बेवक्त बारिशें और बहुत ज़्यादा बारिशों की वजह से इस वक्त जो भी पाकिस्तान में सूरत हाल सैलाब की आई है, दिस इज़ द रिज़ल्ट ऑफ दिस क्लाइमेट चेंज। उसके हम असरात देख रहे हैं, और ये काफ़ी अरसे से शुरू हो चुके हैं। दुनिया के बहुत सारे हिस्से में जो मौसमियाती तब्दीलियाँ आ रही हैं और बहुत ज़्यादा तूफ़ान और सैलाब आ रहे हैं, और
کچھ دنیا کا ایسا حصہ ہے جہاں پہ بہت زیادہ قحط سالی آتی جا رہی ہے، یعنی کہ ڈراؤٹس آ رہے ہیں، وہاں کے پونڈز اور لیکس جو ہیں وہ خشک ہوتی جا رہی ہیں. کیلیفورنیا امریکہ کی اسٹیٹ ہے جس کے اندر ٹنز آف جو کراپس ہیں یعنی ان کے کھیت وہ ختم ہو رہے ہیں، ڈرائی ہو رہے ہیں کیونکہ دنیا میں پانی نہیں رہ گیا. تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب دنیا میں پہلے پانی نہیں رہے گا، اس گرمی کی وجہ سے، ہیٹ کی وجہ سے پانی خشک ہو جائے گا تالابوں میں، جھیلوں میں، دریاؤں میں، تو پانی کی کمی سے ایک خالی یہ نہیں ہوگی کہ ہمیں پینے کو پانی نہیں ملے گا، ہماری فصلیں بھی نہیں اگیں گی، ہمیں کھانے کو بھی کچھ نہیں ملے گا. اور ایک وقت اگلے ہی 10-15 سالوں میں، 20 سالوں میں وہ آنے والا ہے کہ جب دنیا کے اندر خوراک کی جو مقدار ہے وہ بھی اتنی نہیں ہوگی جتنی کہ لوگوں کو چاہیے، یعنی دنیا کلیپس ہو جائے گی، کھانے کو کچھ نہیں ہوگا. اب یہ سارا کچھ ہمارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے جس سے ہم نے اس زمین کا بیڑا غرق کیا ہے، اور اس کے اوپر زندہ ہم بھی ہیں، ہمارے بچے بھی ہیں. یہ تو تھے چند حقائق جو میں نے اس ویڈیو سے نوٹ کی اور میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں. تھوڑا سا میں اپنی طرف سے یہ ایڈ آن کرنا چاہتی ہوں کہ بحیثیت مسلمان ہم جانتے ہیں کہ جب دنیا نے ختم ہونا ہے، یعنی قیامت کے قریب آنے کی کیا نشانیاں ہیں جن کا ہمیں قرآن پاک سے اور احادیث سے پتہ چلتا ہے، اور دجال کے آنے کی جو پیشگوئیاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے بتائی ہیں، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جب دجال آئے گا دنیا میں بہت زیادہ ڈراؤٹس ہوں گے، یعنی قحط پڑ رہا ہوگا. اور اب آپ یہ دیکھ لیں کہ دنیا میں ڈراؤٹس آلریڈی ہیں، افریقہ کے اندر بہت زیادہ ہیں. افریقہ کے لوگوں کو، بچوں کو آپ دیکھیں کبھی ان تصویروں کو تو آپ کے دل دہل جائے گا. اور دنیا کا بیشتر حصہ زمین کا اب ان ڈراؤٹس کا شکار ہونے والا ہے. تو بات یہ ہے کہ دنیا نے ختم ہونا ہے، یہ اللہ کا نظام ہے. جس اللہ نے یہ دنیا بنائی ہے اس نے اس کو ایک دن ختم کرنا ہے. لیکن ہم نے کیا دیکھنا ہے کہ ہم اس زمین کے اوپر جو رہ رہے ہیں، ہم اس کے اوپر اپنے کیا اثرات چھوڑ کے جا رہے ہیں، کیا فٹ پرنٹس چھوڑ کے جا رہے ہیں. کیونکہ بحیثیت مسلمان ہمارا یہ ایمان ہے کہ ہم جو کچھ بھی کر رہے ہیں زمین کے اوپر، چاہے کسی طرح کے بھی اعمال ہمارے ذاتی ہوں یا لوگوں کے ساتھ ہوں یا اللہ کی زمین کے ساتھ ہوں، ہم نے اللہ کو ان کا حساب دینا ہے. اور مرنا بھی ہم سب نے ہے، اس بات سے کوئی انکار نہیں کر سکتا، لیکن سسک کے مرنے سے، تڑپ کے مرنے سے ایک نارمل اور اچھی موت مرنا زیادہ بہتر ہے. آخری پیغام اس ویڈیو کا یہ تھا کہ ان سارے سائنسدانوں کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے جو کلاک ہے نا وہ اب ٹک کر رہا ہے ہمارے سروں پہ. اب ہمارے پاس کوئی وقت نہیں ہے کہ ہم اس بات کا انتظار کریں کہ دنیا کی بڑی آرگنائزیشنز اٹھیں اور ہمیں یہ بتائیں کہ چلو آؤ زمین کو کیسے بچاتے ہیں اور درخت لگائیں اور کچھ بھی کریں، یعنی اس کو بہتر کرنے کے لیے. اس بات کا وقت گزر چکا ہے. اب ہم اس پوائنٹ پہ پہنچ چکے ہیں کہ اگر آج ہم ہر شخص اپنی انڈیویجول چوائسز کر لے کہ میں نے اپنی زندگی کیسے گزارنی ہے، اور وہ ان کی ریکمنڈیشن یہ ہے کہ گوشت کھانا چھوڑ کے پلانٹ بیس فوڈ پہ آ جائیں، تو شاید ہم اپنی زمین کو بچا سکیں. شاید، وہ بھی اس ناٹ شیورٹی. کیونکہ ایک اور پوائنٹ جو میں بیچ میں بتانا بھول گئی تھی کہ جو اینیمل فارمنگ ہے وہ خالی یہ نہیں کہ زمین کے درخت کاٹ کے ان کا چارہ اگایا جا رہا ہے اور درختوں کے کاٹنے سے آکسیجن یا کی کمی ہو رہی ہے یا ایکولوجیکل کلیپس ہونے والا ہے. ان کا گوشت جو ہے جب ان کو ریز کرنے سے لے کے ان کے گوشت کا مارکیٹوں تک آنا، وہ اس کے اندر پانی کا استعمال بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. ایک تو یہ جانور بھی پانی پیتے بھی ہیں، پلس گوشت کی صفائی میں پانی کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے. ایک اور چیز جو انہوں نے مینشن کی یا دکھائی کہ ان لوگوں نے بچرز کے جا کے انٹرویو کیے، اور وہ بتاتے تھے کہ جس طرح جب وہ گوشت کاٹتے ہیں تو جتنا گند اس گوشت کے اندر سے نکلتا ہے، مطلب اٹس ان دا ریئل ویڈیو، میں تو اس کا کلپ نہیں شامل کر رہی، لیکن آپ اس ریئل ویڈیو کو دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس قدر گندا گوشت ہے، جو کہ جس طرح یہ ان جانوروں کے اندر یہ اینٹی بائیوٹکس اور ان کے وجہ سے جو گند اور پیدا ہوتا ہے، اور وہ کس طرح بچرز دیکھتے ہیں اور اس کو صاف کرتے ہیں اور پھر اس کو مارکیٹوں میں بھیج دیا جاتا ہے. یہ سارا
बड़ा मसला शायद इसको गोश्त खाने का जो असल मसला है ये इसको पैदा करने वाले तो दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, क्योंकि वहाँ पे गोश्त के लिए जानवर भी ज़्यादा रेज़ किए जाते हैं, गोश्त फिर इंटरनेशनली एक मुल्क से दूसरे मुल्क में शिप किया जाता है। लोकली अगर लोग ख़ुद लोकली ग्रो करके अपनी फ़ूड खा लें और साफ़ सुथरी खाएं, चाहे वो गोश्त खाएं, सब्ज़ियां खाएं, तो उसमें हर्ज नहीं है। लेकिन इस वक्त सोचने की बात यह है कि हम किस पॉइंट पे खड़े हैं और हम अपनी ज़मीन को बचाने के लिए क्या कर सकते हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया वॉच करने का। मेरी आपसे गुजारिश है कि इस पैगाम को शेयर करें जिस हद तक भी कर सकते हैं। जिन लोगों को इंग्लिश की समझ आती है, पढ़े लिखे लोग हैं, वो ओरिजिनल वीडियो देखें, और जिनको नहीं इंग्लिश समझ आती वो प्लीज़ इसको देखें मेरी वीडियो को, और इस पैगाम को आगे पहुंचाने की कोशिश करें, क्योंकि ये बहुत ख़तरे की स्टेज के ऊपर हम खड़े हुए हैं जहाँ से हमारा वापसी अब नामुमकिन है। तो अल्लाह हाफ़िज़, जज़ाकल्लाह खैर फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। To create a better life for ourselves, we need to stand up now and make our voices heard. Well, it feels overwhelming. Well, you can make individual choices. We all can. Our individual choices affect the collective choices.